बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हालिया दिनों में भारत की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक और साजिश सामने आई है जिसमें मासूम पाकिस्तानी नौजवानों को मुलाज़मतों का झांसा देकर उनसे पाकिस्तान से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ मालूमात हासिल की जा रही है। इस सिलसिले में कानून नाफिज करने वाले इदारों ने पीटीए और दीगर इदारों को जो है वो मुतनब्बह किया है, उनको आगाह किया है और बताया है कि अगर भारत की तरफ से कोई यहाँ पे कोई ऑनलाइन जॉब्स ऑफ़र करे, उसके बदले पैसे दे और पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ हसास तनसीबात या मुख्तलिफ़ इलाक़ों की तस्वीर का अगर कोई मुतालबा करे तो वहाँ पर उसके ऊपर किसी तौर अमल दरामद ना किया जाए और ऐसे अफराद को हर सूरत में रोका जाए। इसकी क्या तफसीलात हैं, ये वाक़या कैसे पेश आया, किस तरह से ये मालूमात जो हैं वो हासिल करने की कोशिश की जा रही है, इस पर हम आज के व्लॉग में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, इस हवाले से जो इत्तलात सामने आई हैं उसमें बताया जा रहा है कि ये मामला शुरू हुआ कश्मीर के इलाक़ों से। कश्मीर में जो वहाँ पर हालिया अरसे में वहाँ पर आपने देखा कि वहाँ पर अवामी एक्शन कमेटी जो वहाँ पर हकूक़ के लिए वहाँ पर कश्मीरी अवाम के मुबैना तौर पर उनके हकूक़ की बात कर रही थी और उसमें वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा एहतजाजी मुज़ाहरे देखने में आए और उसके बाद हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान होने वाले मुआहदे के बाद अब जो है वो सूरत हाल वो जो है नॉर्मल हो चुकी है। लेकिन इससे पहले ही कानून नाफिज करने वाले इदारे इस तमाम सूरत हाल पर नज़र रखे हुए थे। उसमें बताया गया कि जो मुख्तलिफ़ जो जॉब्स के प्लेटफॉर्म थे जिसमें लिंक्डइन भी शामिल है और उसके साथ साथ जो है वो गल्फ़ जॉब्स जो है वहाँ पर उनका इस तरह की कुछ साइट्स थी। वहाँ पर ऐसे इश्तिहारात आए जिसमें नौजवानों को ऑनलाइन जॉब्स की ऑफ़र की गई और उसमें कहा गया कि जो उनकी एक कंपनी है जो मुख्तलिफ़ रिसर्च का काम कर रही है और वहाँ पर मुख्तलिफ़ इलाक़ों के हवाले से जो है वो टूरिज़म के हवाले से जो है वहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं। उसके बाद कश्मीर के जो बाज़ नौजवान थे उनको कहा गया कि जनाब आप अपने इलाक़ों की जो है टूरिज़म स्पॉट्स जो हैं वो वहाँ पर उनकी तस्वीर भिजवाएँ। इब्तदाई तौर पर उनसे सियाहती मुकामात की जो तस्वीर थी वो मांगी गई। उसके बाद जो था इसके साथ साथ जो वहाँ पर मुख्तलिफ़ उनके अपने इलाक़ों में उन इलाक़ों में जब उनको पैसे उनको दिए गए, साथ ही साथ उनको मज़ीद लालच दिया गया कि उनको हम मज़ीद जो है वहाँ पर कुछ सहूलियात भी देंगे आपको, लेकिन आप जो है अब वहाँ पर मुख्तलिफ़ जो फ़ौजी तनसीबात हैं उनकी तस्वीर भी जो हैं वो वहाँ पर हमें भिजवाएँ। इस पर जो था बताया जाता है कि बाज़ नौजवानों ने वहाँ पर उस मामले को मशकूक जानते हुए सिक्योरिटी इदारों को इसकी इत्तला दी और जिसके बाद जो था वहाँ पर इस इलाके में बड़े पैमाने पर जो है वो तमाम मोबाइल फ़ोन्स की जो थी वो स्कैनिंग की गई, चेक किया गया मुख्तलिफ़ नौजवानों को जिस तरह जिनको भी इस तरह की जॉब्स की ऑफ़र आई थी तो उनमें से बताया जाता है कि बड़ी तादाद में ऐसी जो है वो वहाँ पर कंपनियों का सुराग मिला जिनका ताल्लुक़ भारत से था। ये भारतीय साजिश थी जो मुख्तलिफ़ लोकेशंस पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हसास तनसीबात की और मुख्तलिफ़ अहम पॉइंट्स की बिलख़ुसूस जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस थी कश्मीर में वो हासिल करना चाहती थी। जब इस पूरी मुहिम का जो है दायरा कार जब फैलाया गया तो पता ये चला कि ये सिर्फ़ कश्मीर में नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, कराची, वहाँ पर सिंध, अंदरूनी सिंध के मुख्तलिफ़ इलाके और पंजाब के बाज़ अहम इलाक़ों में भी इस तरह की जॉब ऑफ़र्स जो हैं वो की जा रही हैं। जब कानून नाफिज करने वाले इदारों को पता चला तो लेकिन ये इतनी बड़ी तादाद में, करोड़ों की तादाद में पाकिस्तान के मोबाइल फ़ोन्स और कंप्यूटर्स जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं तो तमाम को स्कैन करना मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान हुकूमत ने इस हवाले से जो है वहाँ पर अब पीटीए के ज़रिए एक बाकायदा मुहिम जो है वो चलानी शुरू की है। पीटीए में अगर आप रिंगटोन जो जब आप कॉल कर रहे होते हैं तो उसमें भी ये पैगाम दिया जा रहा है कि अगर आपको कोई बैरून मुल्क से ऑनलाइन जॉब्स की ऑफ़र की जाती है तो उस हवाले से मुहतात रहें और कोई भी ऐसी मालूमात शेयर ना करें जो मुल्की दिफा से मुतल्लिक़ हो। ये एक मुल्की जो है आगाही मुहिम इस वक्त चल रही है और बताया जा रहा है कि जो जिस तरह की जो गैर मारूफ़ ऑफ़र्स जो है, मशकूक लिंक्स या कंपनी प्रोफाइल्स जो वहाँ पर अगर आपको कोई ऐसे मौसूल हों तो वो फ़ौरी तौर पर मुतल्लिक़ा इंतज़ामिया को इस हवाले से आगाह किया जाए। जो भारतीय एजेंसियाँ जो हैं वहाँ पर जिस तरह से ये काम कर रही हैं, बड़े पैमाने पर वो ये काम कर रही हैं। उन्होंने अब तक बताया जा रहा है कि हज़ारों
جو نوجوان ہیں ان کو اس طرح کی جاب آفر کی ہیں، کچھ کو انہوں نے جابز دے بھی دی ہیں، جابز ان دا سینس کہ ان کو آن لائن جابز دی گئی ہیں، ان سے ابتدائی طور پر مختلف کام کروائے جاتے ہیں، لیکن در حقیقت ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ وہاں پر سینسٹیو انسٹالیشنز کی معلومات حاصل کرنا، زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنا ہوتا ہے کہ اگر مثال کے طور پر کوئی شخص راولپنڈی میں رہتا ہے تو اس سے پوچھا جائے گا کہ جناب آپ یہ بتائیں کہ وہاں پر وہ آپ کس جگہ پہ رہتے ہیں، اچھا آپ کے نزدیک ترین کون سی بلڈنگز ہے، اچھا فلانی بلڈنگ جو ہے وہ وہاں پہ آپ کے کتنے فاصلے پر ہے، اچھا تو وہاں پہ اگر اس کی تصاویر ہمیں چاہیے ہو تو وہ کیسے ملیں گی، کس طرح سے ہو سکتا ہے، آپ وہاں کی سڑکیں کون سی جاتی ہیں، وہاں کیا کیا کچھ ہوتا ہے، کتنے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں، اس طرح کی جو معلومات ہیں جو وہاں پر اس ادارے کو نقصان پہنچانے کے لیے بہت معاون ثابت ہو سکتی ہیں، اس طرح کی جو معلومات ہیں یہ حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں۔ صرف یہ کشمیر میں نہیں بلکہ پورے پاکستان میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ مہم جاری ہے۔ بھارت ایک ہمیشہ سے جو ہے وہاں پر وہ جسے کہیں کہ ہمارے گھٹیا ہمسائے کا کردار جو ہے وہ ادا کرتا آیا ہے، ہمیشہ سے وہ اس طرح کے جو ہے کرتوت کرتا آیا ہے کہ وہ پاکستان کے معصوم لوگوں کو یہاں پر بیوقوف بنا کر ان کو لالچ دے کر یا اس طرح کی چیزیں کر کے وہ وہاں پر اپنی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، کیونکہ سیدھی سی بات یہ ہے کہ جو ابھی مئی میں جو کچھ ہوا اس کے بعد یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ بھارت جو ہے وہ عملی طور پر جو ہے کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے۔ کوئی وہ ایسا نہیں کر سکتا، ڈرونز جو اسرائیلی ڈرون جو اس نے بڑے مہنگے حاصل کیے تھے وہ یہاں پہ بھیجے، اس سے وہ کوئی نتائج حاصل نہیں کر سکا، کوئی اس کو یہاں پہ فائدہ نہیں ہو سکا۔ جو پاکستانی عوام تھے ان کا جذبہ جو تھا وہ دیدنی تھا کہ وہ وہاں پر اس طرح کے جب ڈرونز اڑ رہے ہوتے تھے ان کو بندوق سے نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے، پولیس اہلکاروں کے ساتھ مل کے اس ڈرون کو گرانے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے۔ تو یہ ایسی قوم کو جو اس جذبے کو ایک بھارت کبھی بھی شکست نہیں دے سکتا۔ یہ وہاں پر ایک معصوم نوجوانوں کو ٹریپ کرنے کی ایک سازش ہے۔ بالکل پاکستان میں بے روزگاری کافی بڑی تعداد میں ہے، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہیں، روزگار کی تلاش میں ہیں، آن لائن جابز کی تلاش میں ہیں، لیکن جو ہے وہاں پر ان کو آن لائن جابز کا جو ہے ان کو بہانہ بنا کر، ان کو بیوقوف بنا کر اس طرح کی اگر آپ حرکات کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ بے فکر رہیں، پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اس حوالے سے مکمل طور پر چوکس ہیں۔ بلوچستان میں جو آپ کچھ کر رہے ہیں وہ بھی وہاں پہ سب کے سامنے ہے۔ آپ بھارت یہ نہ سمجھے کہ وہاں پر وہ سیکیورٹی ادارے بالکل خاموش ہیں، جہاں جہاں سے بھی یہ اکاؤنٹس چلائے جا رہے ہیں، جو وہاں پر سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس چلائے جا رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ وہاں کے مختلف نوجوانوں کو جو ہے بلوچ نوجوانوں کو وہاں پر اپنے ساتھ شامل کرنے کے لیے انہیں مختلف آفرز کی جا رہی ہیں، پیشکشیں کی جا رہی ہیں، یہ سب کی سب جو ہے وہ آن ریکارڈ موجود ہیں۔ پاکستان کی سیکیورٹی اداروں کے پاس تمام تفصیلات موجود ہیں اور آپ بے فکر رہیں، آپ کے ساتھ اس کا بھی حساب کتاب بہت جلد کیا جائے گا۔ لیکن جو میں اپنے جتنے بھی نوجوان خاص طور پہ آن لائن جو وہاں پہ جابز کرتے ہیں، جو مختلف ملازمتیں اپنے لیے تلاش کرتے ہیں، اسکالرشپس تلاش کرتے ہیں، ان کو ایک بات ضرور کہوں گا کہ جب بھی آپ کو اس طرح کی کوئی بھی آفر کی جائے جس میں آپ سے آپ کے علاقے کی یا آپ کے مختلف لوگوں کی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی جائے، آپ کی ذات تک اگر آپ کو معلومات ہے، آپ کی تعلیم سے متعلق کو پوچھے تو بالکل آپ اس کو جو بھی امپلائر ہے اس کا حق ہے آپ کے ایکسپیرینس کے حوالے سے پوچھے، لیکن اگر اس کا فوکس یہ آپ کو نظر آئے کہ وہ وہاں پر آپ کی ارد گرد کی معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، آپ سے منسلک لوگوں کی معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ایسی معلومات آپ کسی طور بھی انہیں فراہم نہ کریں۔ فوری طور پر ایسی کمپنیز کے بارے میں، ایسے لوگوں کے بارے میں، ایسے اکاؤنٹس کے بارے میں متعلقہ حکام کو جو ہے وہ آگاہ کریں، انٹیلیجنس اداروں کو آگاہ کریں، پولیس کو آگاہ کریں، FIA کو آگاہ کریں، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو آگاہ کریں، تاکہ ایسے اداروں کے خلاف فوری طور پہ کارروائی ہو سکے۔ یہ وطن ہم سب کا ہے، ہم سب نے مل کر اس کی حفاظت کرنی ہے اور ہم کسی طور بھی یہ بات برداشت نہیں کر سکتے کہ کوئی بھی دشمن جو ہے وہ یہاں پر اس طرح کی نقب زنی کرنے کی کوشش کرے، ہمارے گھر میں گھسنے کی کوشش کرے۔ ایسے تمام لوگوں کو ہم نے مار مار کر بھگا دینا ہے۔ ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔